अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, एक सवाल है जो आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। अगर आप सबके पास जवाब हो इस सवाल का तो लाजमन मेरी आगाही के लिए, मेरी बेहतरी के लिए और इस कौम की बेहतरी के लिए इस सवाल का जवाब लाजमन सोच समझ कर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सवाल ये है कि क्या हम एक जमहूरी मुल्क हैं? आइन में तो ये दर्ज है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, यानी कि हम एक जमहूरी मुल्क हैं। किसके मुताबिक? आइन के मुताबिक। तो इसका मानी ये है कि मुल्क में डेमोक्रेसी है, जमहूरियत है। तो फिर इस पर एक सवाल ये है कि अगर आपका जमहूरी मुल्क होने पर जवाब ये है कि हाँ ये एक जमहूरी मुल्क है, तो सवाल नाज़रीन सुन लीजिए। सवाल ये है कि 75 साल में अब तक सियासतदान ये क्यों ना डिसाइड कर पाए और ये क्यों कहते हैं आकर कि सही मानों में जो जमहूरी हुकूमत है वो अब कायम हुई है। ये सवाल जो है पूरी आवाम के मुंह पर एक क्वेश्चन मार्क है, इदारों के मुंह पर एक क्वेश्चन मार्क है कि जो हुकूमत आती है वो कहती है कि हम एक जमहूरी हुकूमत है। ऐसा सवाल, ऐसी बात करना, ये हमारे लिए सवाल है, ये हमारे वोट पर सवाल उठाने की बात है जिनकी आज हम तारीफ कर रहे हैं और जिनके लिए चौकों में खड़े होकर नारे लगा रहे हैं कि फलाना जिंदाबाद, फलां शख्स जिंदाबाद। और वही इक़्तिदार में जब जाता है तो जो आवाम है उसके मुंह पर तमाचा मारता है और कहता है कि ये असल जमहूरी हुकूमत है। इसके मानी ये कि जो लोग पहले वोट देते रहे, वोट कास्ट करते रहे, वो एक जमहूरी अमल ना था, बल्कि उसमें उनका कहना कुछ और होता है, यानी कि जमहूरियत कायम ना हो सकी। तो इसका सवाल का जो जवाब है लाजमन मुझे दीजिएगा। इसके साथ कनेक्ट करने लगूं नाजरीन, मेरे नज़दीक अब तक जमहूरियत कायम ना हो सकी इस पाकिस्तान मुल्क में। अगर कायम हुई होती तो आज पैमरा जो है वो तकारीर पर पाबंदी ना लगा रहा होता अफराद के। पैमरा जो है वो जो न्यूज़ चैनल्स हैं उन पर पाबंदियां ना लगा रहा होता, ना जो है तखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहा होता, ना ये बहाने बना रहा होता कि जी वो चैनल केबल ऑपरेटर्स जो हैं उनकी वजह से ARY जो है वो टीवी चैनल पर दिख नहीं रहा। तो आपकी मेहरबानी, खुदा का वास्ता, क्यों आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं? मैं आप सबको बता देता हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ बहाने हैं, हीले हैं। ये वज़ीर दाखिला की सपोर्ट पर इस तरह किया जा रहा है। ये राना सनाउल्लाह साहब जो हैं ये सब मामलात कर रहे हैं और सिर्फ इसका ताल्लुक इंतकामी कार्रवाई से है। और इसके अलावा नाजरीन इसमें मुझे कुछ और नहीं दिखाई देता। अगर दिखाई देता तो मेरी इस्लाह लाजिम कीजिएगा। आज जो है नाजरीन पैमरा ने इमरान खान साहब की तकारीर पर पाबंदी लगा दी है और इससे पहले क्या किया, ARY न्यूज़ पर पाबंदी लगा दी। तो ये जो टैक्टिक्स हैं, ये जो काम कर रहे हैं, हरकत कर रहे हैं, ये जमहूरियत के मुंह पर एक तमाचा है। ये जो आइन में दर्ज है फंडामेंटल राइट्स के तहत कि आपको तकरीर करने की आज़ादी है कानून के अंदर रहते हुए, आपको नशरियात की आज़ादी है कानून के अंदर रहते हुए। तो मेरा नहीं ख्याल कि अब तक कोई इस तरह की बात इमरान खान साहब की जानिब से की गई है या फिर ARY न्यूज़ चैनल की जानिब से की गई है। अगर की गई है तो मुझे लाजमन बताइएगा। मैं इस वजह से एहतियातन कह रहा हूँ कि हो सकता है मुझे मालूम ना हो और आप जानते हो इस हवाले से। अब मैं बात कर रहे तो राना सनाउल्लाह साहब ने जो है वो कहा है पैमरा को इनकी तकरीर पर पाबंदी लगाई जाए। क्यों जी इसलिए कि इमरान खान साहब ने कहा है कि ये जो ज़ेबा जो सेशन जज हैं इन्होंने फैसला दिया था रिमांड का शहबाज गिल साहब के लिए, तो हम इन पर जो है कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। और जो इन मामलात में मुलविस पाया जा रहा है, जो पाबंदियां लगाने की कोशिश कर रहा है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ना कि इसमें कोई धमकी है। इसमें यह कहा जा रहा है, ये नहीं कहा जा रहा कि आपको जी हम उठवा लेंगे, आपको जी हम जनाब क्या पता अगले दिन राना सनाउल्लाह साहब जैसे कहते हैं पंजाब असम्बली में कि अगले दिन हो सकता है कि आपके बंदे ही ना पहुंचे असम्बली में। ये नहीं कहा हरगिज उन्होंने राना साहब।
انہوں نے یہ کہا ہے کہ قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی، تو یہ قانون کے مطابق کارروائی کرنے سے پہلے ہی جو ڈرامے کیے جا رہے ہیں، جو جمہوریت پر ایک دھبا یہ حکومت بن چکی ہے، اور یہ برسر اقتدار آ کر جتنی پرانی انتقامی کاروائیاں تھیں 4 سال قبل کی، وہ نکال رہے ہیں، اور عوام بے وقوف نہیں ہے۔ میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہماری عوام بے وقوف نہیں ہے۔ میں اس وجہ سے ناظرین آپ سب کو یہ کہتا ہوں کہ آپ ہرگز بے وقوف نہیں ہیں، آپ باشعور ہو چکے ہیں، آپ آگاہ ہو چکے ہیں کہ برسر اقتدار آنے والی جو حکومت ہے وہ کیا کارنامے کر رہی ہے۔ یہ صرف اور صرف انتقامی کارروائی ہے۔ اگر جمہوریت کے مطابق، آئین کے مطابق، قانون کے مطابق کوئی عمل نظر آتا ہے تو مجھے لازماً بتائیں، میری اصلاح کریں کمنٹ باکس میں، تاکہ مجھے معلوم ہو سکے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں۔ اس کے بعد ناظرین، یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب کر رہے ہیں یہ ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ اس کے علاوہ جو ادارے جو ہیں وہ اس طرح کے عمل کر رہے ہیں کہ پولیس کا ادارہ ہو گیا جیسا کہ، اور الیکشن کمیشن کا ادارہ ہو گیا جیسا کہ، اور ایف آئی اے کا ادارہ ہو گیا جیسا کہ، جو کہ ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت آئی ہے اور عوام کی خدمت کے بجائے فی الفور سیاسی اور انتقامی کارروائیوں کی طرف توجہ دے دی ہے، اور یہ بہت ہی بری چیز ہے۔ اور جو میرا سوال ہے کہ کیا ہم ایک جمہوری ملک ہیں، اختتام اسی چیز پر کروں گا، اگر ہیں تو ثابت کیجئے گا۔ سیاستدان تو آتے ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں کہ اب جمہوری حکومت قائم ہوئی ہے۔ یہ تماچا ہے عوام کے منہ پر جو سیاستدان اقتدار میں آنے کے بعد کہہ ڈالتے ہیں، اور آپ کے جو نعرے ہیں وہ بھی آپ کے نعروں سمیت آپ کے منہ پر مار دیے جاتے ہیں۔ ناظرین، آخری بات آپ سب کے سامنے رکھنے لگا ہوں، انتہائی اہم بات یہ ہے کہ جمہوریت میں ایک جمہوری ریاست ہوتی ہے، اس میں ہرگز اس طرح کی حرکات نہیں کی جاتی جو کہ ہماری حکومت کی جانب سے کی جا رہی ہیں، اور جمہوریت میں ہرگز کسی شخص کی تقریر پر پابندی نہیں لگائی جاتی، کسی شخص کو ایسی جیل میں تشدد نہیں کیا جاتا، یا پھر اس کے علاوہ کسی شخص کو کسی شخص سے ملنے پر روکا نہیں جا سکتا۔ کہتے ہیں جی کوئی ایسا غلط نہیں ہوا شہباز گل صاحب کے ساتھ، اگر غلط نہیں ہوا تو ملنے کیوں نہیں دیتے ہیں؟ اور اس کے بعد جمہوریت میں ہرگز ایسا نہیں ہوتا کہ اقتدار میں آئے اور عوام کی خدمت کے بجائے آپ جناب انتقامی کارروائیوں میں لگ جائیں، اور پھر ایسا نظر آتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے تحت برسر اقتدار آنے والی حکومت جو ہے وہ جھاڑو پھیرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ چیز انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ اس کے علاوہ ایسا بھی نہیں ہوتا جمہوریت میں کہ عدالت کا حکم جاری ہو گیا ہو اور اس پر عمل نہ کیا جا رہا ہو، حالانکہ یہ جو عدالت ہے یہی پورے ملک کی محافظ ہے، یہی آئین کی محافظ ہے۔ اگر یہ ادارہ نہ ہوگا تو انصاف نہ ہوگا، اگر یہ ادارہ نہ ہوگا تو ملک میں امن و امان نہ ہوگا، اگر یہ ادارہ نہ ہوگا تو ملک میں انتشار ہوگا، اور اگر یہ ادارہ نہ ہوگا اور اس کے فیصلوں پر عمل نہ کیا جائے گا تو یہ جو برسر اقتدار حکومت ہے یہ اس طرح کے ہی کارنامے اقتدار میں آ کر کرتی رہے گی۔ تو آخری بات یہ کہ کیا ہم ایک جمہوری ملک ہیں؟ کیا اس ملک میں جمہوریت ہے، یا پھر یہ ایک سرمایہ دارانہ نظام چل رہا ہے اور اس کے تحت ہم زندگی گزار رہے ہیں؟ یہ سوال چھوڑے جاتا ہوں۔ یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔